Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum to all of you. I am Sayyid Naseeb Zada, Senior Subject Specialist in Chemistry. स्टूडेंट्स मैं आज आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ। आजकल जो एग्ज़ाम आने वाले हैं मैट्रिक के या उसके बाद इंटर के, एक नई तरीक़ाकार के साथ वो एग्ज़ाम होंगे। कुछ बोर्ड्स में तो सारे पेपर में वो हो ई मार्किंग वाले एग्ज़ाम होंगे और बाज़ बोर्ड्स में सिर्फ फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश में ये इम्तिहानात लिए जाएंगे। पेशावर बोर्ड में जो ट्रेनिंग हमने हासिल किया या फिर मलाकंड बोर्ड में, उससे जो कुछ हमने सीखा वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि आपके लिए जो हिदायत है वो ये है कि इस मर्तबा आपका आंसर बुक पिछले वाले से मुख्तलिफ होगा। इन 3 पेपर में, इस साल के लिए इन 3 पेपर में फिज़िक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश में वो आंसर बुक मुख्तलिफ होगा। जो पहले आप एग्ज़ाम दिया करते थे और आंसर बुक मिलता था, उससे ये मुख्तलिफ होगा। सबसे पहले आपने अपना आंसर बुक चेक करना है। आराम से, इत्मीनान से और तसल्ली से अपना आंसर बुक चेक करें। अगर कोई प्रॉब्लम उसमें है तो फौरन वो चेंज करें। अपने सपोर्टेंट से कह दे कि वो चेंज करें। अगर चेंज नहीं किया तो बाद में चेंज नहीं किया जाएगा। ये एक ही आंसर बुक आपको मिला है, यही आपका है, बस आपने लिखना है इस पर। दूसरी बात, मुतालिका खानों में अपना रोल नंबर, सब्जेक्ट और क्लास वो फिल करना है। यहाँ पर एक स्पेसिमेन में आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आपको दिखेगा, ये देखे आप जूम भी कर सकते हैं। ये अगर आप क्लास 9 के हैं तो यहाँ ये शेड करें, 10th वाले यहाँ शेड करें। इस तरह 11th और 12th की भी होंगे। यहाँ पर आपने पेपर वाला सर्कल या दायरा शेड करना है। और इंग्लिश का पेपर है तो ये शेड करें, केमिस्ट्री का है तो ये वाला, फिजिक्स का है तो ये वाला। इसके अलावा आपने अपना रूल नंबर उसी तरीके से लिखना है जिस तरीके से आपने बबल पर लिखना है। पहले ये रूल नंबर इस आंसर बुक पर वो आप डिजिट्स में लिखा करती थी, लेकिन अब वो तरीका बबल्स वाला यहाँ पर इस्तेमाल होगा। कुछ अहम बातें और भी है स्टूडेंट्स, और वो ये है कि सिर्फ काली सियाही वाले बॉल पॉइंट से लिखना है, सिर्फ काली सियाही वाली से। अगर ब्लू से लिखोगे तो जो मशीन इसको स्कैन करता है उससे ब्लू इंक वाली लिखाई चिक की गई है, उसका स्कैनिंग प्रॉपर नहीं होता, वो विजिबल नहीं होता, तो फिर आपको मसला होगा। तो सिर्फ और सिर्फ काले बॉल पॉइंट का इस्तेमाल करें। ये पॉइंटर वगैरह छोड़ दें, काले बॉल पॉइंट से आपने लिखाई करनी है ताकि विजिबल और अच्छी तरह उसका स्कैन आ जाए और वो टीचर को भेज दे। तो स्कैनिंग प्रॉब्लम होता है ब्लू में लिखने से। इसके अलावा एक और अहम बात, और वो ये है कि आपने डायग्राम भी ब्लू बॉल पॉइंट से बनाना है। इससे पहले आप डायग्राम पेंसिल से बनाते थे, बेशक अभी भी पेंसिल से बनाई, लेकिन दोबारा ब्लैक बॉल पॉइंट से उसको ताज़ा करें, उसको हाईलाइट करें। अगर पेंसिल से आपने डायग्राम बनाया तो पेंसिल से बनाया गया डायग्राम इस मशीन से चेक किया गया है, वो बिल्कुल स्कैन नहीं होता। तो ये बात ज़हन नशीन कर लें। इसके अलावा कोई भी हिस्सा न फाड़े। अगर एक पेज के साथ आपका कोई काम नहीं है, वो आंसर जो क्वेश्चन उस पेज पर दिया गया है आपने नहीं लिखना है, बस खाली छोड़े। फाड़ना नहीं है, ये बिल्कुल कानूनन जुर्म है और इसकी सजा आपको भुगतनी पड़ेगी। इसके अलावा हर शॉर्ट क्वेश्चन के लिए एक सफा मुख्तस है, उसी पर लिखिए। शॉर्ट क्वेश्चन के लिए सिर्फ एक पेज है और वो मैट्रिक का है और या इंटर का है। आपने उसी पर उसका जवाब लिखना है। यहां पर आप देख सकते हैं कि ये एक पेज है और यहां पर लिखा है क्वेश्चन नंबर 1। यहां पर आपने शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 लिखना है, हर लाइन पर लिखना है। अगर आप बीच में एक लाइन छोड़ेंगे, दूसरी पर लिखेंगे या तीसरी पर लिखेंगे तो जगह कम पड़ जाएगा
اب اگر آپ کا کوشچن یہاں پورا نہیں ہوا آپ کی غلطی کی وجہ سے، کیونکہ آپ نے ایک لائن چھوڑا ہے، دوسری پر لکھائی کی ہے، اب یہاں پر آپ کے لیے بالکل جگہ نہیں ہے، یہاں پر لکھا ہے کویسچن نمبر 2، تو آپ کہاں لکھیں گے؟ صرف ایک ہی پیج مختص ہے۔ بعض اسٹوڈنٹ کے ذہن میں یہ سوال ہے، اگر سوال ابھرتا ہے، اگر ہماری سوال کا جواب یہاں پر پورا نہیں ہوتا، پورا ہوگا، ایسے کویسچنز دیے گئے ہوں گے کویسچن پیپر میں کہ اس کا جواب یہی پر پورا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے زیادہ نہیں ہوگا۔ اب جب آپ نے یہاں پر لکھا، اگر کویسچن نمبر 1 آپ نے نہیں لکھنا ہے، آپشن میں چھوڑنا ہے، کیونکہ اکثر 13 کویسچن میں سے 10 کرنے ہوتے ہیں یا 11 میں سے 8 کرنے ہوتے ہیں، آپ نے نہیں لکھنا ہے، بس اس صفحہ کو خالی چھوڑنا ہے۔ ایک اور بات ذہن میں یاد رکھیں، جو کویسچن حل نہیں کرنا ہے وہی صفحہ خالی چھوڑے۔ اس کے علاوہ صفحہ پر کراس نہ لگائے ورنہ کاؤنٹ ہوگا۔ آپ نے کویسچن نمبر 1 نہیں کرنا ہے، یہاں پر کراس نہیں لگانا ہے، ورنہ یہ آپ کا کویسچن کاؤنٹ ہوگا۔ مشین کو تو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کراس کیا چیز ہے، یہ انہوں نے آنسر لکھ دیا ہے یا ویسے کراس کیا ہے، تو یہ آپ کا کویسچن کاؤنٹ ہو گیا۔ اس کے علاوہ بعض اسٹوڈنٹ کے ذہن میں یہ بھی سوال ہے، اگر ہم نے یہاں پر کویسچن کا جواب حل کرنا دینا شروع کیا، 2 لائن لکھنے کے بعد ہم کنفیوز ہو گئی کہ یار میں نے تو یہ کویسچن نہیں کرنی ہے، یہ تو غلط ہو گیا، تو پھر بھی کاؤنٹ ہوگا۔ آپ نے اس کے اوپر کراس بھی لگا دیا، پھر بھی کاؤنٹ ہوگا، یہ بات ذہن میں یاد رکھنی ہے۔ اس کے علاوہ اگر سوال کرنا شروع کر دیا، سوال کا جواب لکھنا شروع کر دیا، 2-3 لائن لکھنے کے بعد چھوڑ دیا، کراس کیا، پھر بھی کاؤنٹ ہوگا، یہ تو میں نے بتا دیا۔ اب بعض اسٹوڈنٹس یہ سوچتے ہیں کہ ویسی بھی 11 میں سے 8 کرنے ہیں، میں نے یہ سوال اس کا جواب لکھنا شروع کیا ہے، بیچ میں چھوڑ دیا، ٹھیک ہے میں آگے بڑھوں گا، میں ٹوٹل اب 8 سوالات کے جواب دینے ہیں، میں 9 کے جوابات دوں گا، آگے ایکسٹینڈ کروں گا نہیں۔ ترتیبوار آپ کے پہلے 8 کاؤنٹ ہوگی، اگرچہ آخری 2 یا 3 آپ نے 100% ٹھیک کیوں نہیں کیے ہوں گے، لیکن ترتیب سے آپ کے کاؤنٹ ہوں گے پہلے 8 جو آپ نے کرنے ہیں۔ اگر FEC والا اسٹوڈنٹ ہے تو پھر اس نے 10 کرنے ہوں گے، تو یہ بات ذہن میں رکھے۔ بعض اسٹوڈنٹ اکثر ایسا کرتے ہیں، 11 میں سے 11 کرتے ہیں، آخری سوالوں کے جوابات وہ بہت اچھی طریقے سے لکھتے ہیں، بالکل صحیح جوابات لکھتے ہیں، لیکن 1 2 3 میں ان کو مسئلہ ہوتا ہے، تو یہ پہلا والا نہیں ہے۔ پہلے ایسا کرتے تھے ہم مارکنگ میں کہ جو بھی سوال کے اوپر زیادہ مارکس بنتے تھے ہم اس کو کاؤنٹ کرتے تھے، اور جس میں غلطیاں زیادہ تھی وہ کاؤنٹ سے نکالتے تھے۔ اب سیریل میں آپ کے پہلے جتنی بھی ہے، خواہ آپ نے کراس کیوں نہیں لگایا ہے، آپ نے 2 لائن کیوں نہیں لکھی ہے، آپ کی ترتیب وار پہلے 8 کاؤنٹ ہوں گے۔ اب اس طرح ہے کہ آپ نے سوال نمبر 1 نہیں لکھنا ہے، 2 کا جواب لکھنا ہے، تو یہی پیج نمبر 2 یہ کویسچن نمبر 2 کی آگے لکھیں گے۔ 3 کا جواب نہیں دینا ہے تو آگے جائیں۔ اس طرح لانگ کویسچن کے لیے 3 پیجز دیے گئے ہیں میٹرک میں اور 4 دیے گئے ہیں انٹر لیول پر۔ اگر آپ کا جواب 1 پیج پر آ گیا لانگ کویسچن کا، تو جو 2 صفحات بچ گئے، سپیئر ہو گئے، ان کو بالکل خالی چھوڑنا چاہیے۔ اگر 2 صفحات استعمال ہوئی، تیسرا اور چوتھا خالی رہ گیا، اس کو بھی خالی چھوڑے، کراس نہ لگائے، نشان نہ لگائے، کچھ بھی نہ کرے، اپنا کیا کام ہے اس کے ساتھ، بس چھوڑے، خالی چھوڑے ان کو۔ تو یہ بات آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بالکل ٹھیک ٹھاک پیپر اٹیمپٹ کرنی چاہیے اور غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب طریقہ کچھ یوں ہے کہ جب آنسر شیٹس ہم بورڈ میں جمع کرتے ہیں تو اس آنسر شیٹس کی مشین کے ذریعے اسکیننگ ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم نے موبائل لے لیا اور یہ پیج اسکین کیا، دوسرا یہ تو کتنی پیپرز ہیں اور کتنی صفحے ہیں، مشین سے اس کی اسکیننگ ہوگی، اس کے بعد آئٹم وائز بیچز وہ بنیں گے،
मतलब पार्ट 2 में 8 क्वेश्चन हल करने हैं, तो उसके बेचेस टुकड़े टुकड़े होंगे, एक क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा। उस बेचेस अलॉटमेंट टू द एग्जामिनर्स, वो जो ई मार्किंग कर रहे हैं, ई मार्किंग में इन्वॉल्व है टीचर्स, उसको वो भेज देंगे। ऐसा भी हो सकता है कि आपके पार्ट बी में 8 क्वेश्चंस है और वो 8 एग्जामिनर के पास चले जाइए, यानी एक एग्जामिनर आपका सारा पार्ट बी वो सॉल्व नहीं करेगा, वो मार्क नहीं करेगा। ऐसा भी हो सकता है कि 2 शॉर्ट क्वेश्चंस आपके एक के हाथ चले जाए, 2 दूसरे के हाथ चले जाए, एक भी चला जा सकता है। तो मे बी 8 क्वेश्चंस चेक बाय 8 एग्जामिनर्स। ये भी हो सकता है कि आपका शॉर्ट क्वेश्चन एक एग्जामिनर के पास नहीं चला गया, लॉन्ग क्वेश्चन वहां चला गया। तो ये तरीकाकार होता है और इस पर आपने अमल करना है, वरना नुकसान आपका होगा। जैसा कि a confident walking is more successful than a confused running. दोबारा, confident walking is more successful than confused running. I think आप समझ गए होंगे। Wish you good luck and thanks a lot for watching this video.